हम मुस्तहकम और खुद मुख्तार अफगानिस्तान चाहते हैं। संगीन इंसानी सूरत-ए-हाल पर तशवीश है। पाकिस्तान ने एक बार फिर वाज़ेह कर दिया, कौमी सलामती कमेटी का पुरअमन अफगानिस्तान के लिए भरपूर आज़म का अयादा, बहरान से बचने के लिए आलमी बरादरी से फौरी मदद फराहम करने की अपील, मजबूत पॉलिसी बनाने, मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट और मनफी तासुर खत्म करने के लिए खसूसी सेल कायम किया जाए, वज़ीर आज़म की हिदायत। अफगान शहर कुंदूज में मस्जिद में धमाका, 50 नमाजी शहीद, दर्जनों जख्मी। धमाका नमाज जुमा के दौरान हुआ, हर तरफ भगदड़ मच गई। जख्मियों की करीबी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। तालिबान का इलाके में सर्च ऑपरेशन, तर्जुमान तालिबान की धमाके और अमवात की तस्दीक। वज़ीर ख़ारजा से अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा वेंडी शर्मन की मुलाकात। शाह महमूद ने कहा, तवक्को है अफगानिस्तान में नया सेटअप आवाम की बेहतरी के लिए काम करेगा। जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए मसला कश्मीर का मुनसिफाना हल जरूरी है। मुशीर कौमी सलामती मोइज यूसुफ से भी वेंडी शर्मन ने मुलाकात की। दो तरफा उमूर पर बातचीत। हुकूमत के अवाम को बार बार बिजली के झटके, बिजली तकरीबन 2 रुपए फी यूनिट महंगी कर दी गई। इजाफा अगस्त की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में किया गया। इतलाक अक्टूबर के महीनों की बिल्स पर होगा कि इलेक्ट्रिक सार्फिन पर असर नहीं पड़ेगा। माहाना फ्यूल कास्ट में 1 अरब 87 करोड़ का बोझ अवाम पर डालना नाइंसाफी है। तरसीली निज़ाम की नाकामी NTDC की नाअहली है। वाइस चेयरमैन नेपरा रफीक शेख का इख्तिलाफी नोट। 225 अरब का मजीद टैक्स मुआशी तबाही का पेश खैमा। आवाम को हर रोज एक नई तकलीफ में मुब्तला किए जा रहा है। शहबाज शरीफ की तब्दीली सरकार पर कड़ी तनकीद। कहते हैं ऑर्डिनेंस से तरामीम पार्लियामेंट पर अदम एतमाद गैर जमहूरी रवैया है। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली ने 25 अरब रुपए मनी लॉन्ड्रिंग केस में FIA में जवाब जमा करा दिया। IMF की शराइत से महंगाई का तूफान आया। पाकिस्तान खुद मुख्तार मुल्क, IMF कैसे डिक्टेट कर सकता है? पीपल्स पार्टी के रहनुमा नैयर बुखारी ने कहा, सेल्स टैक्स और रेगुलेटरी ड्यूटीज में मजीद इजाफा किया तो अवाम सड़कों पर आ जाएंगे। पहले ही महंगाई बहुत, गरीब खुदकुशी करने पर मजबूर है। इकबाल पार्क लाहौर केस में नया मोड़। रेम्बो नाजेबा वीडियो बनाकर ब्लैकमेल करता था। पार्क जाने का मशवरा भी उसी ने दिया। मुतासरा खातून आशा अकरम ने वाक़े का जिम्मेदार साथी रेम्बो को करार दिया। रेम्बो अपने साथी बादशाह के साथ मिलकर टिकटॉक गैंग चलाता है। आशा ने DIG इन्वेस्टिगेशन को तहरीरी बयान जमा करवा दिया। सियासत में आइंदा 4 माह अहम। पाकिस्तान बड़े हसास वक्त से गुजर रहा है। ये वक्त पगड़ियां उछालने का नहीं। शेख रशीद का अपोजिशन को मशवरा, इदारों के खिलाफ बातें करने वाले मुंह के बल गिरेंगे। इलेक्शन के करीब नून लीग में नई सफबंदी का दावा भी कर दिया। वज़ीर दाखिला कहते हैं अगला इलेक्शन इमरान खान की क़यादत में भरपूर तरीके से लड़ेंगे। बलोचिस्तान में सियासी लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई। 65 के अवाम में 38 अवाम हमारे साथ हैं। नाराज अराकीन का दावा, वज़ीर के खिलाफ जल्द तहरीक अदम एतमाद लाने का फैसला। जाम कमाल भी डट गए, मुस्ताफी होने से साफ इंकार। कहते हैं किसी ब्लैक मेलिंग में नहीं आऊंगा। नाराज अराकीन से ज्यादा पार्टी रहनुमा और इत्तेहादी अरकीन साथ हैं। पार्टी के लोग और इत्तेहादी कहें तो ओहदा छोड़ दूंगा। मरियम औरंगजेब ने इमरान खान को मुल्क की बर्बादी का जिम्मेदार करार दे दिया। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून ने कहा, 74 साल में इतनी तबाही नहीं आई जितनी 3 साल में आई। अता तारर ने कहा, नैब ऑर्डिनेंस से अरबों का डाका मारने वाले हुकूमती अरकान को NRO दिया गया। PTI के लोगों की ऑफशोर कंपनीज जायज, दूसरों की नाजायज, ये कहाँ का इंसाफ है? पेंडोरा पेपर्स में शामिल वुसरा को इमरान खान ने अपने साए में ले लिया। चेयरमैन नैब में ऐसी क्या खूबी है जो उन्हें तौसीह दी गई? वज़ीर इत्तला सिंध सईद गनी ने वफाकी हुकूमत पर तीरों की बौछार कर दी। नैब ऑर्डिनेंस पर तनकीद करने वालों की अक्सर तरामीम इसी ऑर्डिनेंस में शामिल है। फवाद चौधरी ने साफ बता दिया। वज़ीर इत्तलाआत कहते हैं मुआशी मुश्किलात, नवाज जरदारी दौर का तोहफा। 12 अरब डॉलर का कर्ज और सूद वापस ना करना होता तो तेल और बिजली पर सब्सिडी देते।
بلاول بھٹو ذخیرہ اندوزوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے گندم ریلیز نہیں کر رہے، فاروق حبیب کا الزام۔ وزیر مملکت نے کہا پنجاب میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 1100، کراچی میں 1500 روپے کا فروخت ہو رہا ہے۔ سندھ حکومت نے عوام کو منافع خوروں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ قائم مقام گورنر چوہدری پرویز الہی سے صدر رکشہ مینوفیکچررز ایسوسی ایشن میاں اسد حمید کی ملاقات۔ چوہدری پرویز الہی کا رکشہ مینوفیکچررز کی فیس 10,000 سے 10 لاکھ کرنے پر تشویش کا اظہار۔ حکومت سے فیس میں اضافہ فوری واپس لینے کا مطالبہ، کہا روزگار دینے کی بجائے غریبوں سے روزگار چھینا جا رہا ہے۔ سوئی سدرن گیس کمپنی کو RLNG سپلائی میں کمی کا سامنا۔ کراچی میں نان ایکسپورٹ صنعتوں سمیت نجی بجلی گھروں کو بھی گیس کی سپلائی 3 روز کے لیے معطل، CNG اسٹیشنز بھی بند رہیں گے۔ آرمی چیف کی بلوچستان میں جوانوں کو سول انتظامیہ سے مکمل تعاون کی ہدایت۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کہتے ہیں زلزلہ متاثرہ علاقوں میں مقامی آبادی کو ہر ممکن سہولت دی جائے۔ متاثرین کی بحالی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ زلزلے سے ضلع ہرنائی میں ہر طرف تباہی کے مناظر، گھر ملبے کا ڈھیر بن گئے، جو بچ گئے وہ رہنے کے قابل نہیں رہے، کسی بھی وقت گر سکتے ہیں۔ کئی زلزلہ متاثرین نے رات کھلے آسمان تلے گزاری، حکومتی امداد کے منتظر۔ جب آپ لوگ تو ہر چوک میں آوازیں لگاتے ہو کہ ہم تمہارا قربان، ہم تمہارے لیے قربان، آج قربانی کا دن کدھر ہے؟ آپ لوگوں کا درک بھی نہیں ہے۔ ہمارے لوگ آسمان تلے رات گزار رہے ہیں۔ آزاد کشمیر میں قیامت صغریٰ برپا ہوئے 16 برس بیت گئے، تباہی اور بربادی کے آثار تاحال موجود۔ 8:52 پر 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ وزیر اعظم عبدالقیوم نیازی نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے، فاتحہ خوانی کی۔ بالا کوٹ میں بحالی کا کام ابھی تک مکمل نہ کیا جا سکا۔ لاہور میں مقامی میچز کے دوران راستے بند نہیں ہونے چاہیے، لاہور ہائی کورٹ کا حکم۔ قذافی اسٹیڈیم کے قریب ہوٹل میں ٹیمز کو ٹھہرانے کی ہدایت، عدالت نے پیر کو ہوم سیکریٹری کو طلب کر لیا۔ پنجاب میں ترقیاتی فنڈز استعمال نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا آغاز۔ عثمان بزدار کا متعلقہ سیکٹریز کی پرفارمنس پر عدم اطمینان کا اظہار، شو کاز لیٹر جاری کر دیے۔ وزیر پنجاب کا عشرہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کا اعلان۔ ملک میں پیر سے تعلیمی اداروں میں روزانہ کلاسز ہوں گی، حکومت کا اعلان۔ معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان کہتے ہیں سکولز میں بچوں کی ویکسینیشن کریں گے۔ کورونا سے مزید 26 افراد جاں بحق، 912 نئے کیسز رپورٹ، مثبت کیسز کی شرح 1.99% رہی۔ سندھ میں سرکاری نوکری اب ملے گی قرآن اندازی سے۔ لاڑکانہ میں گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول ماہوٹہ کی 5 خالی اسامیوں کے لیے قرآن اندازی کی گئی۔ حکومت نوکری دینے کا وعدہ پورا کرے تو اسکول کھلے گا۔ 4 سدہ کے علاقے دولت پورہ میں زمین کے مالک نے گرلز ہائی اسکول کو تالے لگا دیے۔ ملک میں ڈینگی بے قابو کیسز میں اضافے کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ پشاور میں 24 گھنٹے میں 446 نئے کیس رپورٹ۔ اسلام آباد، لاہور اور پنجاب میں بھی ڈینگی کے مریضوں کی تعداد بڑھنے لگی۔ برطانیہ کا 47 ممالک کو سفری پابندیوں کی ریڈ لسٹ سے نکالنے کا اعلان۔ برطانوی سیکریٹری ٹرانسپورٹ نے کہا حکومت کی منظور شدہ ویکسین لگوانے والوں کو کوارنٹائن نہیں کرنا پڑے گا۔ امریکہ چین کے خلاف سرگرم، تائیوانی فوج کو 1 سال سے خفیہ تربیت فراہم کر رہا ہے۔ امریکی میڈیا کا انکشاف، پینٹاگون نے خبر کی تصدیق سے انکار کر دیا۔